Dear students, Assalamu alaikum. I'm your teacher from the Reader School Hafzabad. क्लास 8 इस्लामियात का बाब नंबर 2 पढ़ रहे थे। इसका आज का उन्वान है हज और इसकी आलमगीरियत। सवाल नंबर 1 पढ़ेंगे। इस्लाम में हज को क्या हैसियत हासिल है, तफसील से बयान करें। हज के लुग़वी मायने हैं ज़ियारत का इरादा करना। शरीयत में इसे हज इसलिए कहा गया है कि इसमें एक मुसलमान बैतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत का इरादा करता है। हज हर बालिग और साहिब इस्तात मुसलमान पर ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ किया गया है। कुरान करीम में इरशाद है, लोगों पर अल्लाह का ये हक है कि जो भी इस्तात रखता हो इसके घर का हज करे, और जिसने कुफ्र व नाफरमानी की रवश इख्तियार की तो अल्लाह सब अहले आलम से बेनियाज है। इसी तरह हदीस शरीफ में आया है कि जिस शख्स को किसी बीमारी या वाकई ज़रूरत या जालिम हुक्मरान ने रोक ना रखा हो और उसके बावजूद वो हज ना करे तो चाहे वो यहूदी मरे या नसरानी। हज इस्लाम का 5वां बुनियादी रुकन है। इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर रखी गई है। कलमा तैयबा की गवाही देना, ज़कात अदा करना, रमज़ान के महीने के रोज़े रखना और बैतुल्लाह का हज करना। हज की ये इबादत बहुत ज़्यादा अजर व सवाब की हामिल है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, कौन सा अमल अफजल है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान। पूछा गया, इसके बाद? आपने फरमाया, अल्लाह के रास्ते में जहाद। पूछा गया, इसके बाद? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हज जिसे अदा करते हुए इसके सारे तकाजे पूरे किए गए हैं। आपने एक दफ़ा लोगों से कहा, ए लोगों, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर हज फ़र्ज़ किया है, लिहाजा हज करो। जो शख्स अल्लाह के लिए हज करे, फिर ना कोई बुरी बात करे, ना कोई गुनाह करे, तो वो अपने गुनाहों से इस तरह निकल आएगा जैसे वो इस रोज़ गुनाहों से पाक था जब इसकी माँ ने उसे जन्म दिया था। और एक उम्रे के बाद दूसरा उम्रा दरमियान के गुनाहों का कफ़ारा है, और वो हज जिसे अदा करने में सारे तकाज़े पूरे किए गए हों, उसका बदला लाज़मन जन्नत है। हज ज़िंदगी में एक बार साहिब इस्तात पर फ़र्ज़ है और इसके बाद जितने भी हज किए जाएंगे उनका शुमार नफल हज में होगा। हज़रत अबू हुरैरा ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया है, लोगों तुम पर हज फ़र्ज़ किया गया है, चुनांचे हज अदा करो। सहाबा ने सवाल किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हर मुसलमान पर हर साल हज फ़र्ज़ है? तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। दोबारा यही सवाल किया गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं हाँ कह देता तो वाकई फ़र्ज़ हो जाता, और ऐसा तुम लोग नहीं कर पाते। फिर कहा, जितना मैं कहूँ इतना सुनो, उससे आगे ना पूछो। फ़र्ज़ियत हज की 5 शराइत हैं। पहली शर्त मुसलमान होना। गैर मुस्लिमों पर हज फ़र्ज़ नहीं और ना ही इनके लिए मनासिक हज अदा करना जायज़ है। दूसरी शर्त अकल है, पागल मजनून पर हज फ़र्ज़ नहीं। तीसरी शर्त बलूग है, नाबालिग बच्चे पर हज फ़र्ज़ नहीं। चौथी शर्त आज़ादी है, ग़ुलाम व बांदी पर हज फ़र्ज़ नहीं। पाँचवीं शर्त इस्तात है। इस्तात का मफ़हूम ये है कि हज महज इन अफराद पर फ़र्ज़ है जो इसकी जिस्मानी और माली इस्तात रखते हों। सवाल नंबर 2, सफ़र हज के दौरान आलम इस्लाम के इत्तेहाद की जो रूह नुमायाँ होती है, मिसालें देकर बयान करें। सफ़र हज का इरादा करने के बाद जो इंसान अपनी मंजिल की जानिब बढ़ता है, इसके अंदर नेकी का जज्बा परवान चढ़ता जाता है। इसकी कोशिश ये होती है कि इससे किसी को अजियत ना पहुँचे। जिसकी जितनी खिदमत हो सके करे। वो हर में इलाही का मुसाफिर होने की हैसियत से हर बुरे काम से बाज रहता है। इस तरह ये पूरा सफ़र इबादत है। अल्लाहुम्मा लब्बैक। अपने दिल में इस नक्शे का तसव्वुर तो कीजिए कि बेशुमार कौमों और मुल्कों के लोग हज़ारों रास्तों से होकर एक मरकज़ की तरफ चले आ रहे हैं। शक्लें, रंग, ज़ुबानें मुख्तलिफ हैं, मगर मरकज़ के करीब एक ख़ास हद तक पहुँचते ही सब अपने अपने कौमी लिबास तर्क कर देते हैं और एक ही तर्ज का सादा सा यूनिफॉर्म पहन लेते हैं जिसे अहराम कहा जाता है। इसके पहनते ही ऐसा मालूम होने लगता है कि सुल्तान आलम और ज़मीन व आसमान के मालिक की ये फ़ौज
جو دنیا کی ہزاروں قوموں سے بھرتی ہو کر آ رہی ہے، ایک ہی بادشاہ کی فوج ہے اور یہ سب لوگ ایک ہی بادشاہ کے دربار میں پیش ہونے جا رہے ہیں۔ یہ یونیفارم پہنے ہوئے سپاہی جب میقات احرام باندھنے کی مقررہ جگہ سے آگے چلتے ہیں تو ان سب کی زبانوں سے ایک ہی نعرہ بلند ہوتا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ حاضر ہوں اے اللہ، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں۔ یقیناً سب تعریف سب تیرے ہی لیے ہے، نعمت سب تیری ہے، ساری بادشاہی تیری ہے اور تیرا کوئی شریک نہیں۔ سوال نمبر 3، مکہ مکرمہ اور بیت اللہ شریف پہنچنے کے بعد ملت اسلامیہ کی وحدت کے کیا مناظر دکھائی دیتے ہیں؟ اس کے پوائنٹس ہیں اسٹوڈنٹس۔ پہلا پوائنٹ ہے ملی وحدت۔ بولیاں سب کی مختلف ہیں مگر نعرہ سب کا ایک ہے۔ مختلف ملکوں کے قافلے ملتے جاتے ہیں اور سب کے سب مل کر ایک ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں۔ سب کا امام ایک، سب کی ایک حرکت، سب کی عبادت ایک زبان، سب ایک اللہ اکبر کے اشارے پر اٹھتے بیٹھتے، رکوع و سجود کرتے ہیں اور سب اسی ایک قرآن کو پڑھتے اور سنتے ہیں۔ یوں زبانوں، نسلوں، قومیتوں اور وطنوں کا اختلاف مٹتا ہے اور ایک اللہ کو ماننے والوں کی ایک عالمگیر جماعت تشکیل پاتی ہے۔ پھر جب یہ قافلے یک زباں ہو کر لبیک اللہم لبیک کے نعرے بلند کرتے ہوئے چلتے ہیں تو ایک عجیب سی فضا پیدا ہو جاتی ہے جس کے نشے میں سرشار ہو کر آدمی اپنی ذات کو بھول جاتا ہے اور اس لبیک کی کیفیت میں جذب ہو کر رہ جاتا ہے۔ اگلا پوائنٹ مناسک حج۔ سب کا مینا میں کیمپ لگانا، پھر سب کا عرفات کی طرف کوچ کرنا اور وہاں ایک امام سے خطبہ سننا، پھر سب کا رات کو مزدلفہ میں چھاؤنی ڈالنا، پھر سب کا ایک ساتھ مینا کی طرف پلٹنا، پھر سب کا جمرات پر کنکریاں مارنا، پھر سب کا قربانیاں کرنا، پھر سب کا ایک ساتھ کعبے کی طرف پلٹ کر طواف زیارت کرنا اور سب کا ایک ہی مرکز کے گرد نماز پڑھنا، یہ سب اعمال وہ کیفیت پیدا کرتے ہیں جس کی مثال پوری دنیا میں یا کسی مذہب کے کسی عمل میں نہیں ملتی۔ لاسٹ پوائنٹ، حج ایک عظیم نعمت ہے۔ تمام قوموں کے عام لوگوں کا صاف دلی کے ساتھ ملنا، قلبی اور روحانی اتحاد کے ساتھ ملنا اور صرف ایک دفعہ ہی مل کر نہ رہ جانا بلکہ ہر سال ایک مرکز پر اسی طرح اکٹھے ہوتے رہنا وہ نعمت ہے جو اسلام کے سوا اولاد آدم کو کسی نے عطا نہیں کی۔ دنیا میں امن قائم کرنے، قوموں کی دشمنیوں کو مٹانے اور لڑائی جھگڑوں کی بجائے محبت، دوستی اور برادری کی فضا پیدا کرنے کے لیے حج سے بہتر کوئی نسخہ کسی نے تجویز نہیں کیا۔ اس لیے سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک حج گناہوں کو اس طرح دھو ڈالتا ہے جیسے پانی میل کچیل کو دھو ڈالتا ہے۔ تیسرا سوال مکمل ہوا۔ سوال نمبر 4، خالی جگہ پر کریں۔ حج کے لغوی معنی ہیں زیارت کا ارادہ کرنا۔ جو بھی استطاعت رکھتا ہو اللہ کے گھر کا حج کرے۔ حج کا احرام باندھنے کی مقرر جگہ کو میقات کہتے ہیں۔ اے اللہ، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، بے شک حج گناہوں کو دھو ڈالتا ہے۔ کلاس 8 یہاں تک یہ سبق مکمل ہوا۔ تمام سوالات کے جوابات اور مشق آپ لوگ کاپی پر لکھیں گے اور یاد کریں گے۔ تھینکس، اللہ حافظ۔